तमाम देखने और सुनने वालों को यासर अब्बासी की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे वज़ीर आला पंजाब की पॉलिसी के बरक्स रावलपिंडी में सरकारी मुलाजमीन के तबादलों के लिए एक मकामी MNA ने अपना असर रसूख और ताकत इस्तेमाल करना शुरू कर दी। नाज़रीन, आपको बताते जाएँ कि UC 26 में चेयरमैन मलिक हसाक नामी चेयरमैन है, जो मुस्लिम लीग नून के साथ उनकी वाबस्तगी है। म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का एक सेंट्री वर्कर है जो कि जूनियर है, उसको 2021 में सियासी इमा पर UC 26 में तैनात किया गया, जहां पर वो वर्करों से मंथली भत्ता लेता था, वर्करों से रिश्वत लेता था, वर्करों को ब्लैकमेल करता था, जिसकी वजह से वर्करों की बेशतर शिकायत के बाद महकमा एंटी करप्शन ने बर वक्त रंगे हाथों अमजद बूटा को गिरफ्तार किया, जिसकी गिरफ्तारी के मीडिया ट्रायल रावलपिंडी की तमाम अखबारात TV चैनल्स में इसके मीडिया ट्रायल भी हुए। उसके बाद जब 2025 में मुस्लिम लीग नून की दोबारा हुकूमत हुई तो मुस्लिम लीग नून के एक ताकतवर MNA जिन्होंने अपने इख्तियारात का नाजायज़ फ़ायदा इस्तेमाल करते हुए दोबारा जो मलिक हसाक नामी चेयरमैन है उसके कहने पर अमजद बूटा जो कि सेंट्री वर्कर हैं म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में, उनको बतौर सुपरवाइज़र के लिए UC 26 में तैनात करना चाहा, लेकिन रावलपिंडी म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की यूनियन और वहाँ पर जो वर्कर हैं उन्होंने एहतजाज किया। वो सरापा एहतजाज हुए, जिस पर मलिक सफदर ऐवान हैं जो MD हैं म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के, उन पर मकामी जो MNA जिन्होंने अपने इख्तियारात का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए मलिक सफदर को ब्लैकमेल करने की कोशिश की, मलिक सफदर को कालें की कि हम मरियम नवाज़ को बता देंगे कि सफाई का निज़ाम नहीं है, आपकी शिकायत लगाएंगे, जो आपको तबादले हमने हुक्म सादर फरमाया था वो किए हैं या नहीं। जिस पर मलिक सफदर नामी जो MD है म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के, उन्होंने इंक्वायरी की, जो कि इंक्वायरी अभी तक पेंडिंग में है, लेकिन सियासी दबाव की वजह से UC 26 के जो चेयरमैन हैं उन्होंने सियासी इमा पर अमजद बूटा नामी शख्स को दोबारा तैनात करने की कोशिश की। नाज़रीन, ये एक वाक़या नहीं है रावलपिंडी में सियासी मदाखलत अरूज पर है। ये जो अमजद बूटा नामी शख्स है इसके ख़िलाफ़ एंटी करप्शन में मुकदमात दर्ज हुए, करप्ट अनासर हैं, इनको सियासी इमा पर तैनात किया जा रहा है। दूसरी तरफ मरियम नवाज़ साहब के बुलंद बांध दावे है कि मेरा कोई MNA या कोई MPA अपने इख्तियारात का नाजायज़ फ़ायदा उठाएगा तो उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई करेंगे, उसको अपने जो मनसब है उससे हटाया जाएगा और उसके ख़िलाफ़ महकमाना कार्रवाई भी की जाएगी। लेकिन ये चीज़ें सारी हमें बरक्स नज़र आती हुई नज़र आ रही हैं, कोई किसी के ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं हो रही है, सियासी मदाखलत अरूज पर है। क्या म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में सियासी मदाखलत अरूज पर है, क्या पटवार खानों में सियासी मदाखलत अरूज पर है। हर जगह पर करप्शन की रावलपिंडी में इंतहा है, लेकिन यहाँ पर जो इनकी पुष्पनाई करते हैं वो सियासी ताकतवर MNA हैं, जिनकी इमा पर ये लोग तैनात किए जाते हैं। फिर ये लोग वहाँ पर करप्शन करते हैं, जिसमें उनके PA साहिबान भी उनसे हिस्सादारी वसूली करते हैं। नाज़रीन, ये सिलसिला जब भी कभी मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आई, इक़्तिदार में आए, तो इस ताकतवर MNA ने अपने इख्तियारात का नाजायज़ फ़ायदा उठाया। अभी जो TMA के वर्कर्स हैं वो सरापा एहतजाज हैं, वो CM पंजाब से वो अपील कर रहे हैं कि खुदाया म्यूनसिपल कॉरपोरेशन से सियासी मदाखलत को हटाया जाए और मेरिट की बिना पर तैनाती की जाए। लेकिन इस टाइम जो अमजद बूटा नामी शख्स है, इसने 2021 में UC 26 में वहाँ पर जो वर्कर थे म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के, उनसे हर माह ये मंथली लेता था, उनके तबादले भी करवाता था। हालांकि ये एक सेंट्री वर्कर है, इसको जूनियर है, इससे सीनियर जो हैं वो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में है, उनको लगाना चाहिए जो ज़िम्मेदारी के साथ अपना काम कर रहे हैं। लेकिन नहीं, यहाँ पर एक सियासी चेयरमैन हैं जो UC 26 के हैं, मलिक हसाक नाम है उनका, उन्होंने मकामी जो MNA हैं, लीगी MNA, उनके पास गए और उनको कहा कि इस सुपरवाइज़र अमजद बूटा को दोबारा UC 26 में तैनात किया जाए। जिस पर यूनियन के लोग, जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की यूनियन है, यूनियन के अहदेदार हैं, वहाँ के वर्कर हैं, उन्होंने एहतजाज किया है, सरापा एहतजाज हुए। उन्होंने वज़ीर आला को, वज़ीर दाखिला को अपील की कि खुदाया
کرپٹ عناصر کو UC-26 میں نہیں لگایا جائے گا. یہ ہمارے ورکروں سے پہلے بھی منتھلی لیتا تھا، بتا لیتا تھا، ورکروں کو تنگ کرتا تھا، جس کی وجہ سے محکمہ اینٹی کرپشن نے اس کو رنگے ہاتھوں گرفتار کیا. گرفتار کر کے راولپنڈی میں تمام اخبارات میں اس کے میڈیا ٹرائل بھی ہوئے. لیکن اس کے باوجود لیگی MNA ایک طاقتور MNA ہے جو اس ٹائم پٹوار خانوں میں اپنے پٹواری تعینات کر رہے ہیں، اپنے تحصیلدار تعینات کر رہے ہیں. انہوں نے دوبارہ جو ملک صفدر امان ہیں، جو میونسپل کارپوریشن کے MD ہیں، ان پر دباؤ ڈالنا شروع کر دیا اور ان کو کالیں کی کہ ہم سی ایم پنجاب مریم نواز کو آپ کی شکایات کریں گے، صفائی کا نظام صحیح نہیں ہے. اور آخر میں انہوں نے یہ کہا کہ صفائی کا نظام صحیح نہیں ہے، تو انہوں نے کہا کہ جو میں نے آپ کو بندے کہے تھے کہ UC-26 میں تعینات کریں، آپ نے کیے ہیں یا نہیں کیے. جس پر ملک صفدر امان جو کہ میونسپل کارپوریشن کے MD ہیں، انہوں نے بڑی بہادری اور دلیری کے ساتھ انکوائری اپنے پاس پینڈنگ میں رکھ لی اور انہوں نے حکم صادر نہیں فرمایا. انہوں نے کہا کہ جو اس سے سینئر ہیں ہم ان کو تعینات کریں گے، ایک جونیئر کی تعیناتی ہم کس طرح کریں، ایک سینٹری ورکر کو ہم سپروائزر کس طرح لگائیں. لیکن ناظرین، مریم نواز کے احکامات کی دھجیاں اڑاتے ہوئے اور ان کے دعوے درے کے درے رہ گئے. انہی کے لیگی MNA جو کہ راولپنڈی میں ایک طاقتور MNA ان کو کہا جاتا ہے، جن کا سیاسی مداخلت تھانوں میں بھی عروج پر ہے، پٹوار خانوں میں بھی عروج پر ہے، ہر جگہ پر وہ سیاسی مداخلت کرتے ہیں، جس پر وہ کرپٹ عناصر کو تعینات کرواتے ہیں. بعد میں یہی لوگ ان سے بتا خوری اور ان سے منتھلی لیتے ہیں اور اپنے اثاثے بناتے ہیں. ناظرین، TMO کے جتنے ملازمین ہیں وہ اس ٹائم سخت سراپا احتجاج ہیں کہ TMO کے اندر سیاسی مداخلت اور انتقامی کارروائیوں کو بند کیا جائے. لیکن جو مسلم لیگی MNA ہیں وہ اس احتجاج کو انہوں نے کچھ نہیں سمجھا، لیکن بلکہ انہوں نے ہردرمی کی وجہ سے ہردرمی کرتے ہوئے دوبارہ سیاسی تبادلے اور تعیناتی شروع کروانے کی کوشش کر رہے ہیں. MD جو ملک صفدر امان ہیں ان کو بلیک میل کر رہے ہیں، ان کو کالیں کر رہے ہیں کہ اس کو سپروائزر لگایا جائے، حالانکہ جونیئر لوگوں کو سپروائزر لگا کر سینئر لوگوں کا حق مارا جاتا ہے. اگر سینئر لوگ وہاں پر موجود ہیں تو ان کو میرٹ پر تعیناتی کی جائے، میرٹ پر ان کا کام کیا جائے. لیکن یہاں پر کچھ کرپٹ عناصر ایسے ہیں جو اپنی سیاسی اختیارات کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے سرکاری ملازمین کے تبادلوں میں بھی مداخلت کر رہے ہیں. دوسرا سیاسی مداخلت کی وجہ سے اور اپنی وزارت کی وجہ سے اور اپنی طاقت کے بلبوتے پر TMO کو، میونسپل کارپوریشن کے MD کو بلیک میل کر رہے ہیں اور ان کو کہہ رہے ہیں کہ ہماری مرضی کے بغیر آپ تعیناتی نہیں کر سکتے. جس پر ورکرز انتہائی سراپا احتجاج ہیں اور ورکروں کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ فوری طور پر لیگی MNA کی سیاسی مداخلت کے خلاف نوٹس لیں اور اس MNA کے خلاف کارروائی کریں اور میرٹ پر کارروائی کریں اور MNA اور MPO کو باز کیا جائے کہ وہ سیاسی تھانوں اور میونسپل کارپوریشنوں میں اپنی مداخلت بند کریں. اور بلکہ جو ملازمین ہیں ان کو یہ کہنا ہے کہ ہم گھر چلے جاتے ہیں، یہ آ کر بیٹھ جائیں اور یہ اپنا کام کریں. ناظرین، اسی بات سے اجازت چاہتے ہیں. نیکسٹ انشاءاللہ دوبارہ آپ کے پاس حاضر خدمت ہو گئے. اسی موقع پر ہم اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.